अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी। बजट हर साल ऐसा मौका होता है कि जब आम आदमी खौफ और उम्मीद दोनों में मुब्तला हो जाता है। खौफ ये कि कहीं ये बजट भी पहले जैसा ही ना हो, और उम्मीद ये कि शायद इस बार हुकूमत के दिल में रहम आ जाए और महंगाई के मारे हुए लोगों को कुछ सुकून मिल जाए। अब फिर बजट की आमद है और एक बार फिर वही खौफ और उम्मीद की फिजा आ रही है हमारे इर्द गिर्द। ऐसे वक्त में जब दूध की कीमत 50 रुपए फी लीटर हो चुकी हो, घी 120 रुपए का मिल रहा हो, बिजली का बिल आए तो करंट लग जाए, गैस का बिल देखकर दिल जलने लगे, स्कूल की फीस, मकान का किराया, हर चीज यूं लग रहा है कि आसमान छूने पर तुली हुई है। ऐसे हालात में बजट से खौफ भी कुछ ज्यादा है और उम्मीद भी। इसी खौफ और उम्मीद पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं कराची स्टूडियो से माहिर मुईशत सलमान शाह साहब, इस्लामाबाद स्टूडियो से तशरीफ रखे हुए हैं डॉक्टर अशफाक हसन खान साहब, साबिक सेक्रेटरी वजारत खजाना पाकिस्तान। आप दोनों की तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। इससे पहले कि हम किसी भी गुफ्तगू का आगाज करें, आइए कुछ अवाम की गुफ्तगू सुनते हैं। कोई चीज़ मिलती नहीं है सस्ती, हर चीज़ महंगी है। घी ले लें या मिर्च ले लें या आटा ले लें, गरीब बिल्कुल मर जाएगा अगर नया बजट आएगा तो। महंगाई पीस रही है गरीबों को। क्या करें, फीस बच्चों की पूरी नहीं हो रही, 10,000 में क्या कर सकता है इंसान। उम्मीद कुछ भी नहीं है, आटा जो है वो महंगा हो रहा है, मजीद और महंगा कर देना इन्होंने। बहुत डर लग रहा है उस बजट से। ये काम तो बढ़ना ही है ना, ऊपर ही जाना है। ये जब का पाकिस्तान बना, ये रेट हर खाने पीने की चीज़ के ऊपर ही गए। रोज़ बरोज़ बिजली के बिल्स वगैरह में तो इजाफा हो रहा है, लेकिन बिजली मौजूद नहीं है। जो आम चीज़ें हैं उसको इतना कर दे ताकि आसानी से कोई बंदा 2 वक्त की रोटी तो खा सके। महंगाई तो बढ़ा है, मजबूरी, रोटी भी नहीं पूरी नहीं। महंगाई इतनी ज्यादा है कि कहाँ के चावल पहले जो थे वो 35 पर केजी मिलते थे, अब 100 और की रेंज में है। सेम एक्सपेक्टेशन फ्रॉम द लास्ट बजट। बदकिस्मती हमारी ये है कि हमारे जब भी कोई हुक्मरान आया उसने अपनी ज़ात का सोचा है, आवाम का भी नहीं सोचा। दूध 50 रुपए किलो बिक रहा है, दही 50 रुपए किलो बिक के, ये क्या है? गंदम हमारे मुल्क में पैदा होती है। मसर जो है 125 रुपए किलो मसर बिक रहे हैं, तो तुक है। अशफाक साहब, आपने सबकी गुफ्तगू और बातें सुनी? जी बिल्कुल सुने। मैं अब आपसे पूछना चाहूंगी, देखिए अभी आलमी मंडी में बहुत सी ऐसी कमोडिटीज हैं जिनकी कीमतें कम हुई हैं, और खास तौर पे पेट्रोल को ही ले लीजिए, $100 से ऊपर जा चुका था और अब आधी से भी कम कीमत पर मिल रहा है। मैं आपसे पूछना चाहती हूं कि आखिर हुकूमत के सामने क्या वजूहात हैं कि इसका फायदा आम आदमी को नहीं पहुंच रहा? जी हाँ, मैंने आपके तमाम जो गेस्ट थे जिससे आप पूछ रहे थे उनके बातें भी सुनी हैं। यहाँ पर मैं 2 चीज़ें उसको सेपरेट करना चाहूँगा। एक तो खाने पीने की चीज़ों का जिक्र किया उन्होंने, और दूसरा आपने जिक्र किया है तेल की कीमतों का, कि इंटरनेशनल मार्केट में तेल की कीमत नीचे गिर गई है, लेकिन हमारे यहाँ उस हिसाब से पास ऑन नहीं हुआ है। लेट मी टेक द लास्ट क्वेश्चन फर्स्ट, कि तेल की कीमतों के हवाले से इस वक्त हमारे जो जस्टिस हैं राणा भगवान दास साहब की सरबराही में एक कमेटी भी, कमीशन इसी चीज़ों को देख रहा है। मैं यहाँ पर सिर्फ बता दूँ कि ये बिल्कुल हुकूमत बिल्कुल पास ऑन करना चाहती थी ये, और मैं किसी हुकूमत की तरफ से नहीं कह रहा हूँ, मैं एज ए इकोनॉमिस्ट के तौर पे कह रहा हूँ। तो हुकूमत बिल्कुल पास ऑन कर देती, लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत को कुछ IMF के प्रोग्राम के तहत कुछ बजट डेफिसिट के टारगेट भी मीट करने हैं, और उसके लिए एक सर्टन अमाउंट ऑफ रेवेन्यू भी इकट्ठा करना है, जिसमें CBR या FBR है, वो सबसे बड़ा रोल प्ले करता है उस टैक्स कलेक्शन में। लेकिन जहाँ दुनिया में ऑयल के प्राइसेस गिरने की वजह से दुनिया में तबाही मची है, हम उसके वन ऑफ द मेजर बेनिफिशियरी में से हैं, क्योंकि ऑयल हमारा एक मेजर इंपोर्ट बिल होता है, उसमें कमी हो गई है क्योंकि ऑयल की कीमतें गिर गई नीचे। लेकिन उससे जो इंपोर्ट के सतह पे जो पाकिस्तान को रेवेन्यू मिलता है, वो तकरीबन FBR का 40 to 42% रेवेन्यू इंपोर्ट से आता है, और इंपोर्ट हो गया है कोलैप्स, जिसकी वजह से CBR का रेवेन्यू भी नीचे चला गया है। मैं आपसे भी और सलमान शाह साहब दोनों से एक रिक्वेस्ट आज करूंगी कि ज्यादा से ज्यादा आप लोग उस तरह के लफ्ज यूज करने की कोशिश करें जो एक आम आदमी की भी समझ में आए, बिकॉज ये शो उन्हीं के लिए है। चलें, बिल्कुल ठीक है। मैं ये कहना चाह रहा था कि FBR जो रेवेन्यू कलेक्ट करता है टैक्स की शक्ल में, तो कोई 42% FBR का रेवेन्यू है वो इंपोर्ट्स और इंपोर्ट रिलेटेड एक्टिविटीज से आता है। तो जब इंपोर्ट कोलैप्स कर जाए
تو ان کا ریونیو بھی کولیپس کر گیا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ٹارگٹ تھا پہلے 1360 بلین روپیز کا رکھا گیا تھا کلیکشن کا اس سال میں, اس کو ریوائز ڈاؤن ورڈ کر کے 1300 بلین کیا گیا تھا, اور اب اس کو فردر ریوائز ڈاؤن ورڈ کر کے 1180 بلین پہ لے آئے ہیں. اور میری ذاتی یہ ہے کہ یہ this year is going to end with some 1150 بلین. تو یہ جو ریونیو کے شارٹ فال ہیں اس کو کہاں سے پورا کیا جائے؟ اس کے دو صورتیں ہیں, یا تو اتنا جو شارٹ فال ہے اس بجٹ ڈیفیسٹ کے ٹارگٹ کو میٹ کرنے کے لیے یہ ہم بورو کر لیں, تو اس سے قرضہ اور بھی زیادہ بورو کرنے کی ضرورت پڑتی نا, تو ہمیں اور بھی زیادہ بورو کرنا پڑتا. یا دوسری شکل میں یہ ہے کہ آپ جیسے پی ڈی ایل ہے جس کو ہم پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کہتے ہیں, یہ تیل کی قیمتیں چونکہ پاس آن نہیں کی ہیں تو گورنمنٹ کو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کی مد میں تقریباً 90-95 بلین مل جائے گا. تو یہ ٹو سم ایکسٹینٹ یہ کمپنسیٹ کر دے گا اس ریونیو شارٹ فال کو, اور پھر گورنمنٹ کسی اور صورت ذرائع سے کچھ ریونیو کو حاصل کر کے یہ پھر بجٹ کے ڈیفیسٹ کو ٹارگٹ کو میٹ کر لے گی. یعنی کہ ادروائز یہ ہے کہ ایک یہ بڑا میجر پرفارمنس کرائٹیریا تھا آئی ایم ایف کا جو فلفل نہیں ہوتا, اور اس کے پھر بڑے اثرات پڑتے یہ آئی ایم ایف کے پروگرام کے حوالے سے. ایبسولوٹلی, اور بلکہ ہم آئی ایم ایف کے حوالے سے بھی پوچھیں گے کہ کون سی انہیں ایسی شرائط لگائی ہوئی ہیں جو اس دفعہ کے بجٹ کے اندر انوالو ہوئی ہوں گی. مگر اس سے پہلے شاہ صاحب دیکھیے, آپ نے گفتگو سنی اشفاق صاحب کی بھی, دیکھیں irrespective ہم نے دیکھا ہے کہ جنرل پرائس ٹرینڈ اوپر ہی جاتا چلا جا رہا ہے. کیا اس میں حکومت انتظامی اقدامات کے ذریعے کوئی رول پلے کر سکتی ہے آپ کی نظر میں؟ ہاں بالکل یہ کر سکتی ہے, اور آئی تھنک کہ ایک چیز آپ کو نوٹ کرنی چاہیے کہ جو فوڈ کی پرائسز ہیں, اور پرٹیکولرلی جتنے بھی آپ کے انٹرویوز آئے وہ فوڈ ریلیٹڈ انٹرویوز تھے, تو اس میں آپ دیکھیں کہ دنیا میں یہ جو خوردنی تیل ہے اس کی قیمت تقریباً $1300 پر ٹن تک گئی اپنے پیک پہ. اس کے بعد, اور یہ ہمارے ٹائم میں جب پچھلی گورنمنٹ تھی تو اس وقت یہ اتنی ہائی ویجیٹیبل آئل پرائسز جو تھیں اس کے ساتھ ساتھ اوپر گئیں, لیکن اب تو وہ پرائس جو ہے وہ کلیپس کر کے $400 پر ٹن پہ آئی, اور آج کل میرا خیال $600 پر ٹن پہ ہے, لیکن ہماری خوردنی تیل کی قیمت وہاں کی وہاں ہی ہے. اور یہ ایک بڑا جو ہے ہمارے لیے تشویشناک بات ہے کہ جب پرائسز اوپر جاتی ہیں گلوبلی تو ہمارے بھی ڈومیسٹک پرائسز اس کے ساتھ اوپر جاتی ہیں, لیکن اگر نیچے آتی ہیں تو ہم نیچے نہیں آتے. تو اس میں آئی تھنک کہ ہم نے ایک انسٹیٹیوٹ بنائی تھی جس کو ہم کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کہتے ہیں, اور آئی تھنک وہ ایک ادارہ ایسا ہے جس کو ان باتوں کا بھی نوٹس لینا چاہیے, اور یہ جو کارٹلائزیشن ہے اس کو توڑنا چاہیے تاکہ یہ جو پرائسز کا بینیفٹ ہے یہ عوام تک پہنچے. دوسری طرف آئی تھنک کہ دوسری طرف گورنمنٹ نے یہ کیا ہے کہ جو ویٹ کی پروکیورمنٹ پرائس ہے اس کو تقریباً $950 پر مونڈ تک وہ لے گئے ہیں, اور یہ جو ہے ایک بہت بڑا جمپ تھا کیونکہ دنیا میں ویٹ کی پرائسز جو ہیں وہ تقریباً $800 پر مونڈ پہ ہیں, تو ہم نے اپنی قیمتیں خود اس طریقے سے بڑھائیں. اور ویٹ ایک ایسا بیسک کموڈٹی ہے, فوڈ کموڈٹی, جس کو دیکھ کے باقی جو کموڈٹیز ہیں, دالوں کی بات لوگوں نے کی یا دوسری ایگریکلچر پروڈکٹس کی بات کی, تو اگر ویٹ کی پرائس کو آپ اتنا اوپر کر دیں گے تو وہ باقی پرائسز بھی اس کے مطابق ایگریکلچر پروڈیوس اوپر جائے گی. بالکل, میں سمپلی آپ سے پوچھتی ہوں, یہ وہی سوال ہیں جو روز ایک عام آدمی سڑک کے اوپر روتا ہے, میں باہر چلی جاؤں مجھ سے کہتے ہیں کہ آپ ہر چیز پہ شو کرتی ہیں, آپ ان باتوں پہ کیوں نہیں, مہنگائی پہ کیوں نہیں کرتی. آپ دونوں بالکل صحیح جواب دے رہے ہیں, مگر انفارچونیٹلی یہ میں اس بات کا دعویٰ دے سکتی ہوں کہ عام آدمی کو ابھی بھی نہیں سمجھ آ رہی. آپ سمپلی اسے بتائیں کہ مسئلہ کیا ہے. پھر مسئلہ یہی ہے کہ آپ کی جو تاجر ہیں, سوداگر ہیں, اور آپ کی حکومت جو ہے ان کا فوکس نہیں ہے کہ پرائسز نیچے آئیں, اور جو گورنمنٹ ہے وہ بھی انفیکٹو ہے اس معاملے میں پرائسز کو نیچے لانے میں. آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے وقت میں جب بہت ہماری کرٹیسزم بھی ہوئی تو اس وقت $150 پر بیرل پہ آئل تھا,